10 दिन बानी पीटीआई के हवाले से इंतहाई अहम है, और इसके साथ साथ 2 महीने जो है एमक्यूएम के बानी अल्ताफ हुसैन के हवाले से इंतहाई अहम है। वो जनवरी में धमाका खेज ऐलान भी कर चुके हैं कि कोई अहम ऐलान भी है और चमकोइयाँ शुरू हो गई हैं। अगर हम शहर की बात करते हैं तो मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो चौकिंग और सरगर्मियाँ उनकी शुरू हो गई हैं। आज का जो मेरा व्लॉग है, आपका मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप सब्सक्राइब भी करते हैं, आप सब्सक्राइब के साथ साथ लाइक करते हैं, आपके कमेंट्स भी होते हैं, तनकीद भी होती है, तनकीद पर असला होती है, तो मैं बड़ी फराखदिली के साथ वो देखता भी हूँ। देखिए, बेंगा जर्नलिस्ट जो है, जैसे मैं एक टीवी चैनल से मुंसलिक हूँ, हमारे कई दोस्त हैं जो अपने ब्लॉग बनाते हैं। हमारा असल में ब्लॉग बनाने का मकसद ये होता है कि बाज़ बातें ऐसी होती हैं कि शायद हमारी जो पॉलिसी है टीवी की, इतनी खुल के हम बात ना कर सकें, तो कोई भी साफ़ी, हमारे जर्नलिस्ट जो भी दोस्त हैं वो अगर ब्लॉग बनाते हैं तो उनकी हौसला अफजाई किया करें, उनको लाइक किया करें। वो आपके अपने दिल की बातें आपसे शेयर करते हैं और वो बातें ऐसी होती हैं कि उसे मत समझा करें। देखिए, एक बड़ी मशहूर कहावत है कि गांव में जो है एक जहाँ देहाती था, वो रोज शोर मचाता था गांव में कि जी शेर आ रहा है, शेर आ रहा है, शेर आ रहा है। तो क्या होता था कि गांव के लोग जो हैं वो डंडे लेके एक पहाड़ पे जमा हो जाते कि शेर आ रहा है। कहाँ से आ रहा है? इस पहाड़ से आ रहा है। वो लोग जमा हो जाते। खैर, वो दिन गुजरते गए, लोग समझ गए कि ये तो बस वैसे ही जो है हवा में तीर छोड़ता है और झूठ बोलते हैं। लेकिन क्या हुआ कि एक दिन वाकई शेर आ गया। तो कहने का मकसद ये है कि जो हमारे व्लॉग होते हैं ये कोई क्या सराहियों पर मबनी नहीं होते हैं। इसमें कुछ ना कुछ हकीकत भी होती है, जैसा कि हम ग्राउंड रियलिटी देख रहे होते हैं। पाकिस्तान की हम जो है सियासत पे नज़र डालते हैं, हमारे सोर्सेज होते हैं, राब्ते कर रहे होते हैं, तमाम सियासी जमातों से हमारे राब्ते भी होते हैं और हमें कुछ अंदर की खबरें भी मिल रही होती हैं। तो इस हवाले से, जैसा कि आज आपसे कुछ देर पेशतर बानी एमक्यूएम ने एक खिताब भी किया है और उसने बड़ा संगीन हवाले से जो है नतज का कहा है कि अगर तसादम होता है या जिससे किसी पीटीआई का जो चल रहा है, और मेरे ख्याल में अब तक तो मुझे इस बात का इसके साथ अफसोस भी है कि जो रेंजर्स के जवान शहीद हुए हैं, मेरे ख्याल में पीटीआई के कारकुनों भी सबूत अमल का मुजाहरा करना चाहिए। हमारे जो जो है फौज के सिपाही हैं या जो सिक्योरिटी लिगार आपकी हिफाजत पर मामूर होते हैं, ये भी किसी के बेटे होते हैं, किसी बहन के भाई होते हैं, किसी सुहागन का सुहाग होते हैं। तो जमहूरियत है, जमहूरियत में आप एहतजाज करें, मुजाहरे करें, लेकिन किसी की जान ना लें। ये बड़े इनकी कोई इतनी कोई खास सैलरी नहीं होती है। सैलरी तनख्वाह होने की, जब रिटायर होते हैं तो आमतौर पे किसी सिक्योरिटी कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड लग जाते हैं। बहुत अगर तीर मार लिया तो इनकी कोई पेंशन शुरू है, तो यार अब क्या, इनके साथ कम अज़ कम अपनी सियासत ज़रूर करें, लेकिन इनको निशाना ना बनाएं। लेकिन इसके साथ साथ जो मेरा आज का व्लॉग का मेरा मौजू है, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि सियासी तजिया निगार और मुख्तलिफ हवाले से जो हमें रिपोर्ट मौसूल हो रही हैं शहरी इक़्तिदार से, तो आइंदा जो 10 दिन हैं वो बहुत ज़्यादा अहम हैं। इसमें यस भी हो सकता है और नो भी। अगर नो हुआ तो जो है वो पासा पलट सकता है, कि जैसा कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आपसे कुछ देर पेश प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने वाशगाफ अल्फाज में एक खातून का जिक्र किया कि जो भी फसादात हो रहे हैं उनके पीछे एक खातून है। वो खातून कौन है आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि सोशल मीडिया का दौर है, अब हर बंदा जानता है, अब इशारों की जबान पे बात करने की जरूरत ही नहीं होती, अब खुल के बोल दिया करें। तो जो है साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पीटीआई के जो बानी हैं, सरबराह इमरान खान की जो एहलिया है बुशरा बीबी, उनके हवाले से था, जैसा कि वो लीड भी कर रही हैं। तो उन्होंने एक लिहाज से धमकी भी दी है और साफ उन्होंने ये भी कहा है कि जो मुजाहरे हो रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, उसमें कोई राय नहीं बरती जाएगी। दूसरी जानिब अगर हम देखते हैं तो एक रेला जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से बढ़ रहा है। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में रुकावटें भी हैं और आंख मचोली भी चल रही है। मुझे जावेद चौधरी साहब बड़े सीनियर एंकर हैं और हामिद मीर साहब की एक बात बड़ी अच्छी लगी, और उन्होंने बात किसी प्रोग्राम में की थी, टॉक शो में। उनका ये कहना था कि ये बात रियल है और उसमें हकीकत को जो है खुले दिल से तस्लीम करना चाहिए कि कुर्बानियों की जब बात आती है ना, चाहे वो एमआरडी की तहरीक हो या एमआरडी की तहरीक में तो खैर तमाम कौमों ने कुर्बानियां दी हैं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है इस मामलात में, अगर कुर्बानियों की बात करें तो सबसे ज्यादा जो कुर्बानियां दे रहे हैं पीटीआई के लिए वो खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं। मानी उस जिस तरीके से जब भी आप देखेंगे आमतौर पर इस्लामाबाद में सबकी जो वायरलेस पे जो मैसेज चल रहे होते हैं वो यही होता है कि केबी कैसे काफिला आ रहा है, केबी कैसे काफिला आ रहा है, अटक पुल पे जो है वो नफरी खड़ी करो, नौशहरा पे क्लियर करो। तो मतलब ये है कि इसमें जो है असल जो मामला है वो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से और बहुत बड़ा वरेला। पहले भी जो आपने देखा कि पिछले दिनों में जो जुलूस निकला था उसमें ज्यादा जो है हमारे पख्तून भाई जो है वो काफी जोशीले निकले और वहां पर उन्होंने वहां पर मुजाहरा प्रोटेस्ट किया।
تو اس حوالے سے جو ہے وہ انتہائی اہم ہے، اور کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب وہاں پر 144 تو نافذ تھا ہی، وہ تو کمشنر کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ فوج بھی طلب کر لی گئی ہے، اور انتہائی سنگین صورتحال جو ہے اس وقت اسلام آباد میں دیکھنے میں آ رہی ہے۔ سوشل میڈیا میں اٹھاتے ہیں، جو سوشل میڈیا پر جو ہے ہمیں ان دو شخصیات کی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ویورز ہیں۔ ایک طرف پی ٹی آئی کے جو عمران خان صاحب ہیں، اور دوسری جانب جو ہے بانی ایم کیو ایم جو ہے الطاف حسین۔ یعنی سب سے جو فرسٹ جو ٹرینڈ چل رہا ہے سوشل میڈیا پر، چاہے وہ واٹس ایپ پہ جو میسیجز چل رہے ہیں، انسٹاگرام پہ چل رہے ہیں، ٹک ٹاک پہ چل رہے ہیں، فیس بک پہ چل رہے ہیں، تو یہ دونوں شخصیات کو جو ہے زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے۔ ایم کیو ایم کے جو بانی ہیں الطاف حسین، ان کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میری اطلاعات کے مطابق، اور کئی لوگوں نے اس کی تصدیق بھی کی ہے، کہ وہ افراد جو ایم کیو ایم چھوڑ کے پی ایس پی میں گئے، بی ایس پی کے بعد جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں گئے، بڑے مشہور نام ہیں، رضا ہارون ہیں، وسیم آفتاب ہیں، سمیتا افضال ہیں، ذیشان آبدی شہید تھی، ان کی سسٹر ہیں آبدی صاحبہ، وہ ہیں جو سٹی کونسلر بھی رہی تھیں سابقہ ادوار میں وسیم اختر صاحب کے دور میں، لیکن اس وقت وہ ایم کیو ایم میں تھیں، بعد میں انہوں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کی۔ اسی طریقے سے کئی لوگ ہیں۔ ایک اہم نام ہے ساتھی اسحاق ایڈوکیٹ، لیکن ساتھی اسحاق ایڈوکیٹ نے باقاعدہ شمولیت کی تھی، اس وقت کی تھی کہ جب ایم کیو ایم کے پیک کا دور تھا، اور بانی ایم کیو ایم کی ایک کال کے اوپر جو ہے وہ پورا شہر بند ہو جاتا تھا، اور لاکھوں کا مجمع جو ہے وہاں جمع ہو جاتا تھا۔ ساتھی اسحاق ایڈوکیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما تھے، اور انہوں نے جو ہے وہ شمولیت کی تھی ایم کیو ایم میں، اور ایم کیو ایم میں شمولیت کے بعد انہوں نے جو ہے وہ معذرت چاہتا ہوں موسم آپ کو پتہ چل رہا ہے کراچی میں سیاسی موسم بھی اور ویسے بھی موسم، لیکن بہرحال میں آپ سے بات کروں ساتھی صاحب انتہائی سینئر رہنما تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے، پی ایس ایف کے اندر بھی رہے، اور پیپلز پارٹی کی جب ایم آر ڈی کی تحریک چل رہی تھی تو اس حوالے سے بھی کارکنوں کو رہا کروانا، پھر پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئی تو انہیں کافی نوازا گیا، لیکن وہ ایم کیو ایم میں آئے تھے، اور ایم کیو ایم میں آنے کے بعد بالکل جب یہ معاملات ہوئے، پی ایس پی بنی اور مصطفیٰ کمال والا معاملہ ہوا، تو اس کے بعد وہ بالکل خاموش ہو گئے تھے۔ تو اطلاعات یہ بھی ہیں کہ کوئی لاوا بن رہا ہے، عامر خان، وسیم اختر، وسیم آفتاب، رضا ہارون، اسی طریقے سے ساتھی اسحاق، اور کئی ایسے نام ہیں جو آہستہ آہستہ جو ہے وہ منظر عام پر آئیں گے۔ جنوری کا مہینہ بڑا اہم ہے، اور میرے خیال میں جیسا کہ میں آپ کو بلا کے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ 10 دن ایم کیو ایم کے حوالے سے، 10 دن معذرت چاہتا ہوں 10 دن پی ٹی آئی کے حوالے سے، اور 2 مہینے جو ہیں یہ جنوری تک جو ہے ایم کیو ایم کے حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ کئی چمگوئیاں بھی چل رہی تھیں، لیکن ان چمگوئیاں جو ہیں وہ اب حقیقت کا روپ دھار چکی ہیں، اور وہ معاملات جو بند کمروں میں چل رہے تھے اب جو ہے وہ گلیوں محلوں میں آ گئے، اور مختلف علاقوں میں یہ مسلسل اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ کافی فعال ہوتی جا رہی ہے، نعرے بازی بھی ہو رہی ہے، اور کارکنان جو ہیں کھل کے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ تھوڑا سا یہ لگ رہا ہے کہ سیکورٹی اداروں کی طرف سے بھی شاید کچھ نرمی کی گئی ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ ڈیٹا دلیری کے ساتھ چوکنگ بھی کی جا رہی ہے، اور کارکنان آ رہے ہیں۔ دوسری جانب ایم کیو پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کہ جو اندرونی اختلافات تھے وہ ساتھ ساتھ جو ہیں وہ معاملات جو ہیں وہ کافی گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں، اور صورتحال بڑی خراب ہے۔ ڈاکٹر ارشد العباد کا جو معاملہ ہے وہ بھی کسی بھی وقت وہ جیسے کہ آ رہے ہیں، لیکن ان کا بھی معاملہ جو ہے وہ کوئی اتنا خاص ایسا نہیں ہے کہ کوئی جو ہے جس سے کہا جائے اس وقت کراچی کی جو عوام ہے ان کی نظریں جو ہے کراچی کی، اگر ووٹر کی بات کرتے ہیں آپ، حیدرآباد کی بات کرتے ہیں، میرپور خاص کی بات کرتے ہیں، سکھر کی بات کرتے ہیں، شہری جو علاقے ہیں، تو وہاں پر جو ہے اس وقت جو ہے بانی ایم کیو ایم کے حوالے سے جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ بہت زیادہ چل رہا ہے، اور اسی طریقے سے پنجاب میں جو ہے پی ٹی آئی کا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے، لیکن میں دوبارہ سیاسی رہنماؤں سے تمام سے گزارش کروں گا، خاص طور پہ سیاسی کارکنوں سے، کہ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے جو سیکورٹی فورسز کے اہلکار ہیں، افسران ہیں، ان کی قدر کریں۔ آپ حکومت کے خلاف کریں، نعرے بھی ماریں، آپ کو جمہوری حق ہے، لیکن کم از کم اپنے جو بھائی ہیں سپاہی یا جو ڈپٹی پر مامور ہوتے ہیں ان کی قدر کریں، ان کو تشدد کو نشانہ نہ بنیں۔ اس کے ساتھ میرے پروڈیوسر عارف صدیقی اور اپنے بھائی آفتاب حسین اور تمام صاحب دے دیں اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔